अगर ये कटाना तो लड़ाई होगी और ये सारा, लेकिन ये लाइव चलाना, आप काटना नहीं, फिर ये लाइव जा रहा है। मैं नहीं काट रहा हूँ, लाइव जा रहा है। हम वैसी सहाफत नहीं करते, हम आज़ादाना वही मैं कह रहा हूँ, लाइव जा रहे हैं, ये रिकॉर्डेड हो रहा है, बट इंशाल्लाह अगर ये कटाना तो लड़ाई होगी और ये सारा आना चाहिए उसमें। जी जी, आप गूंगे भी हैं, बहरे भी हैं और अंधे भी हैं, सहाफत तो ठीक है कि मैं खानदानी राज के खिलाफ हूँ। अब आपके फर्जंद भी इलेक्शन कैंपेनिंग कर रहे हैं, अपने आपके जो भाई है वो भी अब कैंडिडेट है। सवाल का जवाब मैं 100 बार दे चुका हूँ, आप तो भी सुना है। पब्लिक कैसे पहले मंशूर था, वो तब्दील तो नहीं हुआ जो आप 19 से पहले था, जो आप और अब है? कैसा मंशूर मुझे बताओ। जो पहले आप प्लेबिसाइट कहते थे, इन फ्यूचर एआईपी किसी जमात के साथ कोalition करेगा, गठजोड़ करेगा? हमारे लिए वो चीज़ें छोटी हैं, एआईपी के लिए ये चीज़ है कि कश्मीरी की आवाज़ स्ट्रांग हो। जमातें ये भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि बीजेपी का सपोर्ट इनके पास है, तो कैसे देखते हैं? कौन ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं? कई सारी जमातें, कौन नाम बताइए? कई सारी रीजनल पार्टी। आखिर वो एआईपी को बीजेपी के साथ क्यों आप ही की जमात को जोड़? कमाल है जनाब, आज तक यहाँ एनसी और पीडीपी का बोलबाला था, मैडम भी इलेक्शन हार गई, उमर साहब हमारे से हार गए, सीधी बात है। अब एआईपी के अलावा है ही क्या? आपने कहा कि 370 पे ये बाकी जमातें लोगों को बेवकूफ़ बना रही है, अगर मुझ तक होगा मैं रेस्टोरेशन के लिए लड़ सकता हूँ, अगर वो नहीं लड़ सकते तो इंजीनियर रशीद कैसे लड़ सकते? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इलेक्शन बज़ 2024 जामिन पीरज़ादा के साथ ANN की खुसूसी पेशकश। आज के जो हमारे मेहमान गुफ्तगू है किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, इंजीनियर रशीद हाल ही में मुंतखब हुए हैं MP लोकसभा, और ये AIP पार्टी के AIP जमात के सरबराह भी है। जी आपका इस्तकबाल है। थैंक यू, शुक्रिया। इंजीनियर साहब, आप काफ़ी टाइम जेल में थे, तो जब आप रिहा हो गए तो क्या तब्दीली आपको कश्मीर में लगी? क्योंकि दावा ये है कि नया कश्मीर है, काफ़ी सारी बदलाव आ गए हैं यहाँ पे। नए कश्मीर में हमने ये देखा कि लोग बिल्कुल बेबस हैं, बोल नहीं सकते, स्टेट ऑपरेशन कंप्लीट है। जम्मू कश्मीर के लोगों को लगा, सिर्फ कश्मीर ही नहीं, जम्मू के लोगों को भी बिल्कुल अब ये बात क्लियर हुई कि वो अपने ही घरों में परायों की तरह रह रहे हैं। बाहर के लोग यहाँ आके उनके रिसोर्सेज पे, उनके जॉब्स पे, उनके हर चीज़ पे अपना हक जता रहे हैं। बात करने की आज़ादी नहीं, ब्यूरोक्रेटिक टेररिज्म पीक पे है, आम आदमी बेबस है, लोग चाहते हैं कि कोई उनके लिए बात करे। वो जो मोदी जी के तामीर तरक्की के दावे नए कश्मीर के हैं वो भी बिल्कुल खोखले मुझे नज़र आए। जो मैंने इलेक्शन कैंपेन के दौरान 5.5 साल बाद में साउथ कश्मीर गया, सेंट्रल कश्मीर गया, 99% सड़कों का हाल मैंने देखा कि उखड़ी हुई हैं। ये हाल बिजली का, पानी का, जितने भी दावे सरकार ने किए, मुझे लगा कि उनमें कोई सदाकत नहीं है। और फिर पॉलिटिकली लोगों के बोलने के हक की आज़ादी सल्ब कर दी गई है। कोई बात बात करने की आज़ादी लोगों को बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि आप जेल से रिहा हो गए, आपने प्रेस ब्रीफिंग की, आपने कहा कि 370 पे ये बाकी जमातें लोगों को बेवकूफ़ बना रही है, अगर मुझ तक होगा मैं रेस्टोरेशन के लिए लड़ सकता हूँ, अगर वो नहीं लड़ सकते तो इंजीनियर रशीद कैसे लड़ सकते? उनके लड़ने का तरीका है घर बैठ के एक स्टेटमेंट करना और अपने ड्राइंग रूम से उठ के फ़ोन अखबार वालों को करना कि हम 370 वापस चाहते हैं। इंजीनियर रशीद का तरीका यह है कि सड़क, सेक्रेटरीट, असेंबली, पार्लियामेंट, हिंदुस्तान के बड़े बड़े शहरों में जहाँ मुझे मौका मिले एक अवामी मोबिलाइजेशन करके अवामी तहरीक चलाना। अगर ताकत ही सब कुछ होता फिर नेल्सन मंडेला कामयाब नहीं हुए होते, फिर हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश दुनिया के नक्शे पर आते ही नहीं, फिर तालिबान 2 बार अमेरिका वालों को वहाँ से नहीं भगाते। मेरा मतलब ये नहीं है कि आप वायलेंस करें, तशद्दुद करें, मेरा मतलब यह है कि एक पॉजिटिव तब्दीली फिर आती ही आती है। इसी तरह आपने देखा कि दुनिया भर के इतने बड़े बड़े ये फसादात थे, तनाज़े थे, उनका हल निकल आया। जर्मनी 2 आपस में यूनाइट हो गए, ईस्ट तैमूर में लोगों के मसले हल हुए, नेपाल में भी एक तरह का रिवोल्यूशन आया, कम्युनिज़म का जब दौर था। तो एक पीसफुल पॉलिटिकल स्ट्रगल से अगर हम सिंसियरली करें तो आराम से हम सरकार को फोर्स कर सकते हैं। बाकी अगर हम ये देखें कि हम अपने खोखले बातों से लाएंगे, उसके ऐसा मुमकिन ही नहीं है। इन फ्यूचर AIP किसी जमात के साथ कोalition करेगा, गठजोड़ करेगा? हमारे लिए वो चीज़ें छोटी हैं। AIP के लिए ये चीज़ है कि कश्मीरी की आवाज़ स्ट्रांग हो, कश्मीर मसले की बात हो, यहाँ के हुकूक की बात हो, सरकार का बाद में देखा जाएगा। जमातें ये भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि बीजेपी का सपोर्ट इनके पास है, तो कैसे देखते हैं? कौन ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं? कई सारी जमातें। कौन नाम बताइए? कई सारी रीजनल पार्टी। क्या हुआ मुझे बताना, कौन सी पार्टी? नेशनल, PDP, काफ़ी सारे। वो आपको तो आप किसका क्यों नहीं कहने में?
عمر صاحب پچھلے 5 سال سے چلا رہے تھے کہ اپنی پارٹی BJP کی بی ٹیم ہے، لیکن میں حیران ہوا جب عمر صاحب نے اپنی پارٹی کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے مجھے سپورٹ کی. تو اب تو یہ جھگڑا ہی ختم ہوا، اس پر کوئی بات ہی نہیں ہے. جب عمر صاحب خود اپنی پارٹی کا سپورٹ لے کے ان کا شکریہ ادا کریں تو پھر سب کو پتہ چلے گا کہ BJP کا ایجنٹ کون تھا. معاملہ ختم، کوئی ڈبیٹ نہیں. ہم تو 5.5 سال جیل میں رہے، مجھے اس سوال کا جواب دینا بھی اپنی توہین لگتا ہے. آگے بڑھائیں. جیسے کہ عمر عبداللہ کی طرف آپ نے رخ کیا، تو عمر عبداللہ کو آپ نے چیلنج دیا کہ وہ تہار تک مجھے ساتھ آئے، انہوں نے آپ کو بھی چیلنج دیا تو میں ان کے ساتھ آ جاؤں گا، تو کیسے؟ اس سوال کا جواب میں 100 بار دے چکا ہوں، بار بار دینا مناسب نہیں ہے. میں نے 100 بار یہ کہا. ہم نے پہلے انہیں کہا کہ وہ میرے ساتھ تہار جیل چلے آئے تو میں سارے کینڈیڈیٹ پر ڈرا کروں گا. آخر ہم بھی ان کو ایکسپوز کیسے کرتے ہیں، ہمیں تو بال ان کے کوٹ میں ڈالنی تھی. تو انہوں نے ریسپانڈ نہیں کیا. پھر میں نے کہا وہ 6 مہینے کے لیے تہار جلائیں، میں کینڈیڈیٹ ڈرا کروں گا. انہوں نے پھر ریسپانڈ نہیں کیا. میں ان سے سچ گلمانا چاہ رہا تھا. پھر میں نے کہا تہار گیٹ تک ہی آ جائیں، میں ڈرا کروں گا. وہ سمجھے یہ سودا تو چلنے والا ہے، جیل جانے سے ڈرتے تھے. انہوں نے سوچا گیٹ تک جاؤں گا تو اگر یہ وڈرا کرتے ہیں تو ٹھیک ہے. اس سے ثابت ہوا کہ وہ کتنے پاور ہنگری ہیں. جیل کے دروازے تک آنے کے لیے تیار ہیں لیکن اندر آنے کے لیے تیار نہیں. تو میرا کام ان کو ایکسپوز کرنا تھا اور وہ ہو گئے. اقتدار کے لیے وہ کچھ بھی کریں گے. لاسٹ کوشچن بتائیں. آخر وہ AIP کو BJP کے ساتھ کیوں آپ ہی کی جماعت کو جوڑ؟ کمال ہے جناب، آج تک یہاں NC اور PDP کا بول بالا تھا. میڈم بھی الیکشن ہار گئی، عمر صاحب ہمارے سے ہار گئے. سیدھی بات ہے اب AIP کے علاوہ ہے ہی کیا؟ جموں کشمیر کے لوگوں کے پاس AIP کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. اس لیے دے آر فیلنگ انسیکیور. ان کو لگ رہا ہے کہ احساس عدم تحفظ کہ AIP ہم سب کو ختم کرے گی. شکریہ. جو آپ کا نہیں، ایک آخری سوال آپ سے. آپ کہہ رہے تھے کہ میں خاندانی راج کے خلاف ہوں. اب آپ کے فرزند بھی الیکشن کیمپیننگ کر رہے ہیں، آپ کے جو بھائی ہے وہ بھی آپ کینڈیڈیٹ ہیں. سوال کا جواب میں 100 بار دے چکا ہوں. آپ تو بھی سنا ہے پبلک کیسے پبلک کمپیننگ میں میری پہلی بات ہے کہ میرا بیٹا جو کمپیننگ کر رہا ہے اس نے کمپیننگ کب شروع کی؟ عمر صاحب کے 2 بیٹے بھی کمپیننگ کر رہے ہیں، لیکن وہ کر رہے تھے اپنے باپ کو آج MLA بنانے کے لیے. گاندربل میں رکے ہیں. میرے بیٹے تب نکلے جب میں تہار جیل میں مر رہا تھا، تب وہ میرے لیے کمپین کر رہے تھے. اس کے بعد میں MP بن گیا. آج وہ اور لوگوں کے لیے کمپین کر رہے ہیں. اگر وہ آج ان کے لیے کمپین ابرار نہیں کرتا تو لوگ کہتے کہ باپ کے لیے تو نکلا لیکن اپنے اس کے ساتھیوں کے لیے نہیں نکلا. پھر جہاں تک میرے بھائی کا تعلق ہے اس کا معاملہ سیدھا اور صاف ہے. وہ بھی وہاں کے لوگوں کا فیصلہ تھا. میں جیل میں تھا، حالات میرے دیکھ لیجیے کیا تھے. وہ لوگوں نے فیصلہ کیا. جو لنگیٹ کی ہماری آرگنائزیشن ہے، وہاں کے ایشوز جو ہیں وہ ایک اسپیسیفک سچویشن کا تقاضا تھا. تھینک یو. AIP کا جو پہلے منشور تھا وہ تبدیل تو نہیں ہوا جو آپ 19 سے پہلے تھا جو آپ اور اب ہے؟ کیسا منصور مجھے بتاؤ. جو پہلے آپ پلیبسائٹ کہتے تھے. لیکن یہ لائیو چلانا، آپ کاٹنا نہیں. پھر یہ لائیو جا رہا ہے. میں نہیں کاٹ رہا ہوں. لائیو جا رہا ہے. ہم وہ ایسی صحافت نہیں کرتے، ہم آزادانہ طریقے. وہی میں کہہ رہا ہوں لائیو جا رہا ہے نا. یہ ریکارڈڈ ہو رہا ہے بٹ انشاءاللہ اگر یہ کٹانا تو لڑائی ہوگی اور یہ سارا آنا چاہیے اس میں. جی آپ گونگے بھی ہیں، بہرے بھی ہیں اور اندھے بھی ہیں. صحافت تو ٹھیک ہے، آپ سنتے نہیں. میں ہر جگہ کیا کہتا ہوں، میں تو ہر ایک جلسے میں ہر میٹنگ میں کہتا ہوں کہ کشمیر کا مسئلہ جموں کشمیر کے لوگوں سے پوچھ کر حل کیا جائے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ ارے ہیڈ لائن گریب کرنے کے لیے عمر عبداللہ کل کہے گا انجینئر رشید کی 4 آنکھیں ہیں، آپ ڈالو گے عمر صاحب نے کہا 4 آنکھیں آپ کی ہیں. تھینک یو. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. جی ناظرین، یہ آج کے ہمارے جو مہمانی گفتگو تھے یہ انجینئر رشید صاحب تھے، کسی تعارف کے محتاج نہیں. اور آپ ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ دیجیے اپنے میزبان ضامن پیرزادہ کو اجازت. اللہ نگہبان.